बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नैयर अली और नैयर अली ऑफिशियल की एक और वीडियो में आपको खुशामदीद कहूँगी। पहले तो माजरत के कुछ दिन के वक्फे के बाद आपसे आज बात करने का मौका मिल रहा है और उसकी वजह यकीनन प्रोफेशनल किस्म की जो पीछे एक मैराथन चल रही थी अस्करी तैनातियों के हवाले से और उससे रिलेटेड जो न्यूज़ थी और जो मुल्क में सूरत हाल थी उसकी वजह से। तो अब क्योंकि जो अस्करी तैनातियाँ हैं, अस्करी जो मसरूफियात हैं वो एक तरफ हो गई हैं, तो एक बार फिर जो वफाकी दारुल हुकूमत है वहाँ पर सियासी सरगर्मियाँ जो हैं वो अपने अरूज पर दिखाई दे रही हैं। और खान साहब ने जिस तरह के ऐलान किया था कि वो जो अपना लॉन्ग मार्च है, जो जलसा है, वो यहाँ पर रावलपिंडी में करेंगे, तो शमशाबाद में तहरीक इंसाफ का पिंडाल सजने की जो तैयारियां हैं वो ऑलमोस्ट हतमी मराहिल पर हैं। स्टेज बन चुका है और कंटेनर्स जो हैं वो भी तैयार हैं वहाँ पर, और जो काफले हैं वो पहुँचना शुरू हो चुके हैं पूरे पाकिस्तान से उस तरफ शमशाबाद की तरफ जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ शहरियों के लिए जो है वो मसाइल भी हैं और वो मसाइल दाखिली और खारजी रास्तों के बंद होने की वजह से हैं। ना सिर्फ ये कि जो रावलपिंडी से इस्लामाबाद आने वाले रास्ते हैं वो बंद हैं, बल्कि जो इर्द गिर्द के एरियाज़ हैं वहाँ से रावलपिंडी के अंदर जो दाखिले के रास्ते हैं उनको भी बहुत महदूद कर दिया है, और जिसकी वजह से जो काफ़िले हैं उनको पहुँचने में भी मुश्किलात का सामना है। बल्कि उसके साथ साथ जो शहरी हैं, जो आम शहरी हैं, जो अपने ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए अपने घरों से बाहर निकलना चाहते हैं, उनको भी खासे मुश्किलात का सामना है, खासी परेशानी का सामना है। अभी हम जब यहाँ पर खड़े थे और हम यहाँ पर लाइव कवरेज कर रहे थे तमाम इवेंट्स की, तो हमने ये देखा कि जो एम्बुलेंसेस हैं वो भी रुक रही हैं, क्योंकि रावलपिंडी जो मरी रोड है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जहाँ पर खान साहब का जो है वो बुनियादी तौर पर ये जो जलसा गाह है उसको बनाया गया है, उस रोड के ऊपर दो बड़े सरकारी अस्पताल जो है वो मौजूद हैं। और उन दोनों बड़े सरकारी अस्पताल, एक तो बेनज़ीर हॉस्पिटल है और दूसरा सिविल हॉस्पिटल है जो वहाँ पर मौजूद है, बिल्कुल पिंडी जहाँ पर जलसा गाह है उससे थोड़े ही फासले के ऊपर। तो इस वक्त हम जो सिचुएशन देख रहे हैं वो ये देख रहे हैं कि उस अस्पताल तक रसाई के तमाम रास्ते जो हैं वो बंद हो चुके हैं। तो शहरियों को कुछ मुश्किलात का उसकी वजह से भी सामना करना पड़ रहा है। फिर रास्तों की बंदिश की वजह से जो है वो एम्बुलेंसेस को हमने रुकते हुए देखा। काफ़िले और रैलियां जो हैं वो पहुंच रही हैं, तो उन काफ़िले और जो रैलियां हैं उनकी जो रफ्तार है वो बहुत स्लो होती है। उस स्लो रफ्तार की वजह से वहाँ तक पहुँचने में मुश्किलात है। तो मुख्तलिफ नौइयत की मुश्किलात है, लेकिन इसके बावजूद ज़ाहिर है खान साहब के जो वर्कर्स हैं, खान साहब के जो चाहने वाले हैं वो पहुँचते हैं और वो पहुँचना चाह रहे हैं और उसके लिए कोशिश भी कर रहे हैं, और वो बर वक्त निकल आए हैं ताकि कल जब जलसा हो तो उस वक्त जो है वो वहाँ पर ऑलरेडी मौजूद हो और उन्हें कोई मुश्किल का सामना ना करना पड़े। यहाँ पर आपको ये भी बताऊँ कि जो लोग वहाँ आज पहुँच जाएंगे, क्योंकि जलसा तो कल है, तो आज जो लोग वहाँ पर पहुँच जाएंगे, आज की रात वहाँ पर पहुँचेंगे या कल सुबह सुबह पहुँच जाएंगे, तो वो तमाम लोग जो है उनके लिए वहाँ पर एक खैमा बस्ती बनाई गई है। अब उस खैमा बस्ती में काफ़ी लोगों के ठहरने की जो है वो एक ऑप्शन रखी गई है, काफ़ी लोग बैक वक्त वहाँ पर ठहर सकते हैं। अब उसको किस तरह से मैनेज किया जाएगा ये तो हम देखेंगे अभी जब लोग वहाँ पर पहुँचना शुरू होंगे और उन खैमा बस्तियों में रुकना शुरू होंगे कि वहाँ पे परेशानी के क्या है, मसाइल क्या हैं। कुछ जो मोबाइल टॉयलेट्स हैं वो भी बनाए गए हैं वहाँ पर, जो है वो प्रॉपर एक सिस्टम बनाया गया है ताकि वहाँ पर जो लोग आएँ उनको भी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। इसके साथ साथ जो काफ़िले हैं KPK से, इसके अलावा पंजाब से जो लाहौर से आ रहे हैं लोग या दीगर इलाकों से आ रहे हैं पंजाब के, वो किस तरह से यहाँ पर पहुँचेंगे, इसके सब कुछ चीज़ों को जो है वो तहरीक इंसाफ का कहना है कि एक मुकम्मल स्ट्रेटजी के तहत जो है वो ये सारे मामलात हो रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान अभी तक ठनी हुई है, और वो जो अनबन और वो जो एक तनाव की कैफियत हम शुरू से देख रहे थे वो अभी भी मौजूद है। गो कि अस्करी तैनातियों के बाद थोड़ी सी बर्फ़ जो है वो पिघलनी शुरू हुई है और हमने देखा है कि वो जो एक बयानात का जो है वो ना ख़त्म होने वाला लापतनाई सिलसिला था, क्या सराइयों का सिलसिला था, इदारों को का नाम ले लेके बात करने का सिलसिला था, वो अब जो है वो हमें थमता हुआ दिखाई दे रहा है। और अब जो रुख है वो है कि इंतज़ामिया और तहरीक इंसाफ आपस में 1 on 1 खड़ी है, और राना सनाउल्लाह की जानिब से आज ये कह दिया गया है कि कोई रास्ता बंद करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, किसी किस्म की लाकानूनियत की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज है, और इसके साथ साथ किसी भी किस्म के आतिशी असले के ऊपर जो है वो पाबंदी आयद है। किसी भी किस्म के मुसल्लह जत्थों को जलसागाह की तरफ जाने की या इस्लामाबाद की तरफ आने की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। दफ़ा 144 जब नाफिज होता है तो उसमें एक शर्त बुनियादी तौर पर ये होती है, लेकिन ख़ास तौर पर इसके लिए अलग से एलामिया भी जारी किया गया है ताकि कोई इबहाम मौजूद ना रहे।
اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ آپ اس وقت بھی دیکھ رہے ہیں کہ پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ موومنٹ ہمیں دکھائی دے رہی ہے، بڑی بھاری بھرکم قسم کی موومنٹ ہے، اور نہ صرف یہ کہ پولیس بلکہ ایف سی اور اس کے ساتھ ساتھ رینجرز جو ہے وہ بھی سیکیورٹی کے جو انتظامات ہیں وہ سنبھالے ہوئے ہیں، اور جو جلسہ گاہ اور اس کے اطراف کی سیکیورٹی ہے وہ پنجاب پولیس خاص طور پر دیکھ رہی ہے، لیکن یقینی طور پر ایف سی کی جو سپورٹ ہے وہ بھی وہاں پر موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو اسلام آباد کے بارے میں ضرور بتانا چاہوں گی، کیونکہ میرے جو ویورز دیکھتے رہتے ہیں پروگرام ان کو پتہ ہے کہ ریڈ زون کے اوپر میں نے کافی پروگرامز کیے ہیں اپنے، تو ریڈ زون جو ہے وہ جیسے کہ میں یاد دلاتی چلوں کہ اب ریڈ زون جو ہے اس کا دائرہ کار کافی بڑھ چکا ہے، اور فیض آباد جہاں پر اس وقت ہم کھڑے ہیں اس سے تقریباً 2-2.5 کلومیٹر کے بعد جو ہے وہ 0 پوائنٹ شروع ہو جاتا ہے اور وہاں تک ریڈ زون ہے، یعنی فیض آباد سے ہی راستے بند ہیں لیکن ریڈ زون جو ہے وہ وہاں سے شروع ہو جاتا ہے، اور ریڈ زون کی سیکیورٹی جو ہے وہ جیسے کہ ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں کہ فوج کے سپرد ہے، تو ریڈ زون میں فوج تعینات ہے، اس لیے ہمیں جو تحریک انصاف کی جو حکومت کی جو اسٹریٹجی ہے اس میں تو یہ ہے کہ یہاں سے آگے کسی کو جانے نہیں دیا جائے گا کسی بھی صورت میں، اور جو قانون ہے رانا ثناء اللہ کا یہ کہنا ہے کہ وہ عمل میں آئے گا اگر کوئی بھی قانون شکنی کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اب ہیلی کاپٹر اترنے کے مسئلے کے اوپر ایک مزید جو ہے وہ ابہام ابھی بھی موجود ہے، کیونکہ تحریک انصاف کی قیادت بضد ہے کہ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ پریڈ گراؤنڈ میں ہی اترے گا، لیکن دوسری طرف اگر ہم بات کریں حکومت کی تو وہ بضد ہے کہ پریڈ گراؤنڈ میں نہیں اترے گا۔ ایک بار اجازت دی گئی، پھر وہ اجازت واپس لے لی گئی، پھر دوبارہ جو ہے وہ اب تحریک انصاف کی جانب سے یہ اجازت طلب کی گئی ہے، تو یہ سارے معاملات اس وقت موجود ہیں لیکن ابھی تک اجازت نہیں ملی ہے، یہ میں آپ کو واضح کرتی چلوں، آج رات تک تو ابھی تک تو نہیں ہوئی تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک انصاف کی کو باقاعدہ طور پر جو جلسے کی اجازت وہاں پر ملی ہے وہ بھی مشروط ہے، یعنی کل رات 12 بجے کے بعد وہاں پر ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے، تو وہ جو ایک دھرنے کے لیے اجازت مانگی گئی تھی انتظامیہ سے اس کو صاف منع کر دیا گیا ہے اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے، راولپنڈی انتظامیہ کی جانب سے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جلسہ تو آپ کریں وہاں پر، لیکن وزارت داخلہ نے ان کو وہاں پر دھرنے کی اجازت نہیں دی، اور نہ ہی میرا خیال ہے کہ وہاں پر دھرنے کا کوئی مقام ہے، اور تحریک انصاف تعیناتیوں کے بعد سے ان کی اسٹریٹجیز میں بھی جو تبدیلی آئی ہے، اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب جو ہے وہ آج قافلے وہاں پہنچیں گے، کل وہاں پر جو ہے وہ صبح سے لے کر اور شام 6 بجے تک جو ہے وہ خان صاحب کا خطاب ختم ہونے کے ساتھ ہی اس معاملے کو نمٹا دیا جائے گا، لیکن جو انتظامیہ ہے انہوں نے باہر طور 12 بجے تک کا وقت رکھا ہے کہ وہاں سے جو قافلے ہیں جو لوگ ہیں وہ وہاں سے ڈسپرس ہو جائے اور 12 بجے تک وہاں پر تمام معاملات ختم ہو جانے چاہیے۔ اب یہ خیر یہ صبح سے ہی ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے معاملات کروٹ لیتے ہیں، جو بھی صورتحال ہوگی اس کے حوالے سے ہم آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹ تو کرتے رہیں گے، کیونکہ ہم یہی اسلام آباد میں اور راولپنڈی میں جو جلسہ گاہ ہے اس کے اطراف ہی ڈیوٹی پر ہوں گے، لیکن ایک اور اہم بات جو آپ تک ضرور پہنچانا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے جو ایک وہ مذاکرات کی بات ہو رہی تھی اور وہ جو تحریک انصاف اور حکومت دونوں کے درمیان میں نہ مانوں والی ضد تھی، اس میں جو ہے وہ ہمیں کمی دکھائی دے رہی ہے، اور اب نہ صرف یہ کہ حکومت کی جانب سے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اگر آپ کو الیکشن کی ڈیٹ چاہیے تو سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ مل کر بیٹھ کر بات کرتی ہیں، ہم مل کر بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں، تو اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، لیکن اس کے لیے جو ہے وہ زور زبردستی جو ہے اس کی اجازت نہیں ہوگی۔ لیکن اسی طرح دوسری طرف جو حکومت کے اعلیٰ ہیں، آج جب میں پارلیمنٹ ہاؤس میں تھی اور میں اسی ایشو کو رپورٹ کر رہی تھی تو مجھے میری بات ہوئی جے یو آئی کے جو ارکان پارلیمنٹ ہیں ان سے، تو ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بھائی ہم الائز ہیں لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ایک تھوڑا سا جو ہے وہ موقع دیں کہ بات چیت کے ذریعے معاملات آگے آ جائیں۔ اگر خان صاحب ارلی الیکشن چاہتے ہیں تو آپ اکتوبر کے بجائے آپ اگست کی بات کر لیں، اگست کے بجائے جو ہے وہ 1 مہینہ اور پیچھے آ جائے، 1 آدھ مہینے سے آگے پیچھے آنے سے کوئی فرق نہیں آتا، لیکن سیاسی جو معاملہ ہے، جمہوری جو معاملہ ہے وہ چلتا رہنا چاہیے اور عوام کی مشکلات کو دیکھنا چاہیے، معاشی مشکلات کو دیکھنا چاہیے، اور جو حقیقی مسائل ہیں عوام کے ان کو دیکھنا چاہیے، تاکہ جو اس وقت مسائل لوگوں کو درپیش ہیں، مہنگائی کے مارے ہوئے ہیں لوگ اپنی جو زندگیاں ہیں وہ بہت مشکل کے ساتھ گزار رہے ہیں، بہت ساری مشکلات کے شکار ہیں، ان ساری مشکلات کا اور بنیادی مسائل کا جو ہے وہ ازالہ کیا جانا بہت ضروری ہے۔ مزید اپڈیٹ بھی کریں گے، دیکھتے رہیے گا نیئر علی آفیشل۔